बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में मैं आपको सूरह कुरैश का एक ऐसा कमाल बताऊंगा जो शायद आपको कहीं नहीं मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि सारी कायनात के ख़ज़ाने जो ज़मीन के नीचे दफन हैं और वो अल्लाह ही के इल्म में हैं और अल्लाह ही जानता है, तो फिर सूरह कुरैश को अपनी ज़िंदगी का ऐसा साथी बनाएं जो कभी जुदा ना हो। सफ़र हो, ज़िंदगी हो, मौत का आखिरी वक्त हो, खाना हो, पीना हो, औलाद हो, घर हो, झोंपड़ी हो। आइए सूरह कुरैश के चंद खास वज़ाइफ के बारे में जानते हैं। खास वक्त का खास अमल और नस्लें कामयाब। जिस वक्त मियाँ बीवी के मिलने का वक्त होता है, यानी उससे पहले जब इंसान अपने लिबास से जुदा ना हो और फिर 3 बार, 7 बार या 11 बार पढ़े, उससे जो भी औलाद होगी वो औलाद कभी नंगी नहीं होगी। अल्लाह उनको अच्छा लिबास देगा, कभी भूख नहीं होगी, यानी उनको अल्लाह ताला बेहतरीन खाना देगा, कभी खौफजदा ना होगी, ना गम से, ना दुश्मन से, ना ही किसी दरिंदे से, ना किसी जादू से और ना ही किसी मुश्किल से। और उनको भूख का खौफ, गम का खौफ, छिन जाने का खौफ, लुट जाने का खौफ, मुश्किलात का खौफ, परेशानियों का खौफ और मसाइल का खौफ उनको नहीं होगा और उनकी ज़िंदगी आसूदा गुजरेगी। ज़िंदगी में बरकत लाई और तंगदस्ती गई। मेरे रिस्क में बरकत, मेरे मसाइल का हल, मुझे ज़िंदगी में तरक्कियाँ मिली, हालात संवरे, ज़िंदगी संवरी। मैंने गुर्बत और तंगदस्ती से अपने आप को निकलते हुए खुद अपनी आंखों से देखा। मैं नहीं निकल सकता था, बहुत कोशिशें की लेकिन नहीं निकल सका, और अब ऐसा निकला कि लोग मुझे आज मालदार कहते हैं, कोई मुझे तंगदस्त नहीं कहता, कोई फ़कीर नहीं कहता। और मैं अपनी ज़िंदगी में ऐसी तंगदस्ती और फ़कीरी से निकला हूँ, और ऐसा निकला हूँ कि मैं आगे से आगे बढ़ा। हालात ने मुझे बेहतर बनाया। इसकी वजह यह है कि मौसम गर्मा में जब आप सेहन में सो रहे हों तो 14वीं का चाँद हो, तो चाँद को देखते हुए सूरह कुरैश पढ़ते रहें और अपनी 4 मुरादों को दिल में लेकर पढ़ते रहें। मुराद नंबर 1, फाका, तंगदस्ती, गुर्बत, माशी मसाइल, कारोबारी मसाइल, रोज़गार के मसाइल, तंगदस्ती के मसाइल। मुराद नंबर 2, खौफ किसी इंसान से, जानवर से, जिन से, लुटने का खौफ, गुमराह होने का खौफ, फितनों का खौफ, परेशानियों का खौफ, मुश्किलात का खौफ, ज़िंदगी की नाकामियों का खौफ। मुराद नंबर 3, आपको कहीं से अमन चाहिए और अपने आप को हर हाल में तंगदस्त और बेहाल महसूस करते हैं, और आप महसूस करते हैं कि आप ज़िंदगी के इस गोशे में पहुँचे जहाँ कोई आपका साथी और मददगार नहीं, और आपको कोई हासिल करने वाला और साथ देने वाला नहीं, और आप चाहते हैं कि आप तन्हा हो गए, तो सूरह कुरैश पढ़ें। मुराद नंबर 4, आप गुनाहों की गुमराही में और ज़िंदगी की लज्जतों में हैं, और फिर बद से बदतर ज़िंदगी में चले गए हैं, और विलायत चाहते हैं, फ़कीरी चाहते हैं, ताल्लुक़ चाहते हैं, निस्बत एहसान चाहते हैं। आप रात की तन्हाइयों में आंसू चाहते हैं, दुआ का लफ्ज़ चाहते हैं, दुआ का एहतमाम चाहते हैं, दुआ की ताकत चाहते हैं और दुआ की तासीर चाहते हैं, तो सूरह कुरैश को चाँद को देखते हुए बिला तादाद पढ़ें और एक तसव्वुर ज़रूर करें कि चाँद कुछ नहीं मखलूक है, तू खालिक, और तूने इस चाँद में रोशनी डाली। मौला मेरा घर बेरोशन, मेरा तन बेरोशन, मेरी ज़िंदगी में अंधेरा, मेरी नस्लों में अंधेरा, मुझे गुर्बत का अंधेरा, मुझे तंगदस्ती का अंधेरा, मुझे गुनाहों का अंधेरा, मुश्किलात का अंधेरा, खौफ का अंधेरा, ज़िल्लत का अंधेरा, ज़ुल्मतों का अंधेरा, नाकामियों का अंधेरा मेरे ऊपर छा गया है। तू जिस तरह चाँद को अपनी तजल्ली से रोशन करता है, इस सूरत की बरकत से अपनी तजल्ली भेज और मेरा सब कुछ रोशन कर दे, और तू मुझे रोशनी दे दे। अमल का तरीका, हर चाँद की 12, 13 और 14 तारीख को ये अमल करें। 3 दिन करें या हर चाँद जब भी रोशन हो। 10 दिन करें या कम अज़ कम चाँद की 14 तारीख को ज़रूर करें, और ये बातें करते करते सो जाएं। और अगर आप चाँद को नहीं देख पाते या आपके पास वो माहौल नहीं कि जिसमें छत या सेहन मुयस्सर हो, लेकिन 14वीं का चाँद है, यानी चाँद की 14 तारीख है, तो फिर तसव्वुर ही तसव्वुर में ये अमल करते हुए लेट जाएं। चाहे चाँद नज़र आए या ना आए, लेकिन तसव्वुर यही हो और आप ये अमल करते चले जाएं।
اپنی نسلوں میں یہ عمل ضرور سکھائیں، کیونکہ آپ تو یہ عمل پا گئے، لیکن اگر آپ کی نسلیں یہ عمل نہ پا سکیں تو پھر آپ بھی یہ عمل پا کر آخر کتنی کامیابی حاصل کریں گے۔ اس سے آپ کی نسلیں شاد اور آباد رہیں گی، اور اگر اس کو زندگی بھر کا معمول بنا لے تو آپ پر خیر و برکت کی راہیں کھلیں گی، اور آپ پر رحمت اور برکت کے دروازے کھلیں گے جنہیں آپ نے کبھی سوچا یا پایا نہیں ہوگا۔ دل کی سیاہی مٹانے کا لاجواب عمل۔ دل کے اوپر ایک نقطہ ہوتا ہے جو گناہ کرنے سے آتا ہے، اور گناہ بڑھتے بڑھتے نقطے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ ان نقطوں کو مٹانے کے لیے سورہ قریش کے اوپر نیچے نقطے ہیں، یعنی اس کے لفظوں پر جتنے نقطے ہیں اتنی بار دل کے نقطوں کو مٹانے کے لیے روزانہ کسی بھی وقت سورہ قریش پڑھیں، یعنی جتنے نقطے اتنی بار سورہ قریش پڑھیں۔ آپ سوچ نہیں سکتے کہ آپ کا دل کتنا زیادہ مالا مال ہوگا، صحت مند ہوگا، اور برباد دل کیسے آباد ہوگا۔ آپ کے دل کو کیسے صحت، تندرستی، راحت، رحمت، برکت، شفا، دل کی بیماریاں دور، اور دل کی روحانی بیماریاں جو سب سے خطرناک ہوتی ہیں بالکل ختم ہو جائیں گی۔ کھانے پر سورہ قریش پڑھیں۔ جس طرح سورہ فلق اور سورہ ناس ہمیں جادو اور غیر اثرات سے محفوظ رکھتی ہے، اسی طرح سورہ قریش میں بہت برکت ہے۔ اگر آپ سورہ قریش ایک بار کھانے پر پڑھ دیں تو کھانے کے اندر اگر زہر بھی ہو تو وہ کھانا بیماری نہیں بنے گا اور صحت بنے گا۔ وہ کھانا اسے کھانے والوں کو گناہ کی طرف مائل نہیں کرے گا اور نیکی کا ذریعہ بنے گا۔ جو دوسری بار کھانے پر سورہ قریش پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو سدا ایسا دسترخوان عطا کرے گا اور بہترین اور اچھے سے اچھا کھانا عطا کرتا رہے گا۔ اور جو تیسری مرتبہ کھانے پر سورہ قریش پڑھے گا، اللہ اس کی 7 نسلوں کو بھی لاجواب کھانے، لاجواب دسترخوان اور بہترین رزق عطا فرماتا رہے گا۔ آپ بھی آج سے یہ سورت پڑھنی شروع کریں، آپ خود ہی اپنی زندگی میں تبدیلی محسوس کریں گے۔ اس سورہ مبارکہ کے اور بھی بہت سے فائدے ہیں، مثلاً اگر آپ کہیں گھومنے پھرنے کے لیے جائیں اور آپ کے دل میں کسی قسم کا خوف اور نقصان کا اندیشہ ہو تو سورہ قریش کو متعدد بار پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مارے۔ اگر کسی کو پتھری کا درد ہو تو 11 دن تک لگاتار ہر روز سورہ قریش کو متعدد بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے پئیں۔ انشاءاللہ قرآن کی اس بابرکت سورت کی برکت سے درد جاتا رہے گا۔ امام محمد باقر نے فرمایا، جو شخص کثرت سے سورہ قریش پڑھتا رہے گا وہ عذاب کی گرمی سے محفوظ رہے گا، یعنی جہنم کی آگ سے محفوظ رہے گا۔ حاملہ عورت اگر ایک بار سورہ قریش پڑھے تو حمل میں ضرور فائدہ ہوگا۔ جو شخص روزانہ فجر کی نماز کے بعد متعدد بار سورہ قریش پڑھتا رہے گا تو اس کی برکت سے انشاءاللہ اس کی زندگی میں نا امیدی اور مایوسی دور ہوگی، ہر میدان میں کامیابی حاصل ہوگی۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارا یہ چینل سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ جزاک اللہ۔